नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सिरात मुस्तक़ीम में आप सबको खुशामदीद। पिछली आयत में हम लोगों ने यहूद और बनी इसराइल का नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बनी इस्माइल से मबऊस होने पर हसद और अनात का ज़िक्र किया था। यहूदियों को असल तकलीफ़ जो थी वो ये थी कि नबी आखिरुज़्ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनमें मबऊस क्यों नहीं हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम औलाद इस्माइल से और ऐसी कौम में पैदा क्यों हुए हैं जिन्हें यहूद अपने से बहुत हकीरतर समझते थे। मुश्रिकों को दूसरी तरफ ये तकलीफ़ थी कि आप खालिस्तन एक अल्लाह की इबादत की दावत देते हैं जिसकी ज़द इन पर, इनके माबूदों पर, इनके आबाओ अजदाद पर और इनकी चौधराहट पर पड़ती थी। हमारी आज की आयत नंबर 106 से लेकर आयत नंबर 110 तक हैं। तो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मा नंसख मिन आयातिन औ नुनसिहा नअति बिखैरिम मिनहा औ मिस्लिहा अलम तअलम अन्नल्लाहा अला कुल्ली शैइन कदीर। हम जब भी किसी आयत को मनसूख करते या इसे भुला देते हैं तो इस जैसी या इससे बेहतर आयत लाते हैं। क्या आप जानते नहीं कि अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। यहूद जिन जिन तरीक़ों से लोगों को इस्लाम से मुतनफ़र करने का किरदार अदा कर रहे थे, इनमें से एक ये भी था कि कुरान को मशकूक करार दिया जाए। वो लोगों से कहते थे कि अगर कुरान भी मंजिल मन अल्लाह है और तौरात भी, और तौरात के अहकाम में इख्तलाफ क्यों है। इस इतराज़ का दूसरा पहलू ये था कि कुरान में एक हुक्म नाजिल होता है, फिर इसकी जगह कोई और हुक्म आ जाता है, तो क्या अल्लाह ताला को ये इल्म नहीं कि मैं पहले क्या हुक्म दे चुका हूँ और अब क्या दे रहा हूँ। नाउज़ बिल्लाह। यहूद के ऐसे ही एतराज़ात का जवाब अल्लाह ताला ने इस आयत में फ़रमा दिया है कि ऐब ना पहले हुक्म में था और ना दूसरे हुक्म में है। हालात और मौके की मुनासबत से जिस तरह के अहकाम की ज़रूरत होती है वैसे ही दिए जाते हैं। और ये जान लेना चाहिए कि अल्लाह ही मालिकुल मुल्क है। वह जिसे चाहे हुक्म दे सकता है, पहले के अहकाम मनसूख भी कर सकता है और नए भी दे सकता है। आयत नंबर 107। अलम तअलम अन्नल्लाह लहू मुल्कुस समावाति वल अर्द वमा लकुम मिन दुनिल्लाहि मिन वलिय्यिन वला नसीर। क्या आप ये नहीं जानते कि आसमानों और ज़मीन की फरमारवाई अल्लाह ही के लिए है, नीज़ ये कि अल्लाह के सिवा तुम्हारा कोई खबरगिरी करने वाला और मददगार नहीं है। यानी ज़मीन और आसमान की सारी बादशाहत सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला के ही लिए है, और अगर अल्लाह ताला किसी का हामी व मददगार ना हो तो कोई भी उसका हामी व मददगार नहीं हो सकता। इस आयत से हमें ये भी बात समझ में आती है कि जिसे अल्लाह ताला नफ़ा पहुँचाना चाहे कोई भी उसे नुकसान नहीं पहुँचा सकता, और जिसे अल्लाह ताला नुकसान पहुंचाना चाहे कोई भी उसे उसका नुकसान नहीं टाल सकता मगर सिर्फ़ अल्लाह ताला के अलावा। अल्लाह ताला की ही वो ज़ात है जो हर किसी को नफ़ा या नुकसान पहुंचाने पर कादिर है। आयत नंबर 108। अम तुरिदूना अन तसअलू रसूलकुम कमा सुइला मूसा मिन क़ब्ल वमन यतबद्दलिल कुफ्र बिल ईमानी फ़क़द ضल सवाअस सबील। या तुम लोग ये चाहते हो कि अपने रसूल से ऐसे ही सवाल करते जाओ जैसे इससे बेशतर मूसा अलैहिस्सलाम से किए जा चुके हैं, और जिस शख्स ने ईमान की रविश को कुफ्र की रविश से बदल दिया इसने सीधी राह को गुम कर दिया। अब इस्लाम से मुतनफ़र करने का जो दूसरा तरीक़ा यहूद ने इख्तियार किया था वो ये था कि बहुत सारे गलत फहमियाँ और गुमान पैदा करके तरह तरह के सवालात मुसलमानों के सामने पेश करते और इन्हें कहते कि अपने नबी से ये बात भी पूछ कर बताओ और वो भी और ये भी। इस पर अल्लाह ताला ने मुतनब्बा किया कि यहूद की तो आदत यही रही है। उन्होंने तो मूसा अलैहिस्सलाम को भी मुसलसल सवालात और मुतालबे कर करके तंग करके रखा हुआ था। इस तरह के एतराज़ात और गलत फहमियाँ और गुमान इनकी रविश है, और ये काम यही लोग करते हैं
جو اطاعت و فرمانبرداری پر آمادہ نہیں ہو سکتے، لہٰذا تم اسے لعینی اور بے مقصد سوالات کرنے سے پرہیز کرو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بارہا متنبہ فرمایا کہ کیل و قال اور بال کی کھال اتارنے کی وجہ سے پچھلی امتیں تباہ ہوئی ہیں، لہٰذا تم ایسی باتوں سے پرہیز کرو اور جن باتوں کو اللہ اور اس کے رسول نے نہیں چھیڑا ان میں خواہ مخواہ کریت نہ کرو۔ اور ہمارے لیے بھی اس میں یہی سبق ہے کہ بہت سارا سوالات کرنے کی بجائے جو ہے ہم منوعاً اللہ تعالیٰ کے احکامات کو تسلیم کر لیں، بال کی کھال کھینچنے کے بغیر۔ آیت نمبر 109 وَدَّ كَثِيرٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يَرُدُّونَكُم مِّن بَعْدِ إِيمَانِكُمْ كُفَّارًا حَسَدًا مِّنْ عِندِ أَنفُسِهِم مِّن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُمُ الْحَقُّ فَاعْفُوا وَاصْفَحُوا حَتَّى يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ إِنَّ اللَّهَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ۔ اہل کتاب میں سے اکثر لوگ یہ چاہتے ہیں کہ تمہارے ایمان لانے کے بعد پھر تمہیں کافر بنا دیں، جس کی وجہ ان کا وہ حسد ہے جو ان کے سینوں میں ہے، جبکہ اس سے قبل ان پر حق بات واضح ہو چکی ہے۔ اے مسلمانوں، انہیں معاف کرو اور ان سے درگزر کرو، اللہ تعالیٰ خود ہی اپنا حکم بھیج دے، بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ یہود یہ چاہتے ہیں کہ مسلمانوں کو مختلف طریقوں سے اور حیلے بہانوں سے اسلام سے دل برداشتہ کر دیں، مسلمانوں کی قوت کو کمزور تر کر دیں۔ لہٰذا یہاں اللہ تعالیٰ مسلمانوں سے مخاطب ہوتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اے مسلمانوں، تم اپنے اندرونی اناد اور بغض کی حقیقت کو خوب سمجھ لو اور ان کا رد عمل دیکھ کر مشتعل نہ ہو جاؤ، نہ ان سے بحث و مناظرہ میں الجھو، نہ اپنا وقت ضائع کرو، بلکہ انہیں درخور عناد سمجھتے ہوئے یعنی جاہل سمجھتے ہوئے ان کے حال پر چھوڑ دو اور صبر کے ساتھ دیکھتے رہو کہ اللہ ان کے حق میں کیا فیصلہ فرماتا ہے، اور اللہ تعالیٰ ان کو پوری سزا دے کر رہے گا کیونکہ وہ تو ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ دوسری طرف اس آیت میں اللہ تعالیٰ کا حکم ہوا ہے کہ ان کے ساتھ جہاد کیا جائے، پھر ان میں سے کچھ تو نہایت ذلت کے ساتھ جلا وطن کیے گئے اور بعد میں جزیہ دینے پر مجبور ہوئے، اور بعض دوسرے قید ہوئے، پھر قتل کر دیے گئے، اور ان کی عورتیں اور بچے لونڈی و غلام بنا لیے گئے۔ آیت میں جہاں مینشن ہوا ہے نا کہ تاکہ اللہ تعالیٰ انہیں درگزر کر دو، انہیں معاف کر دو، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ خود ہی اپنا حکم بھیج دے۔ خود ہی اللہ تعالیٰ کا حکم یہ ہوا کہ ان کے ساتھ جہاد کیا جائے، پھر ان میں سے کچھ تو نہایت ذلت کے ساتھ جلا وطن کیے گئے اور بعد میں جزیہ دینے پر مجبور ہوئے، اور بعض دوسرے قید ہوئے اور پھر قتل کر دیے گئے، ان کی عورتیں اور بچے لونڈی و غلام بنا لیے گئے۔ آیت نمبر 110 وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّکَاةَ وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِکُم مِّن خَیْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِیرٌ۔ اور نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو، اور اپنے لیے جو بھی نیکی کے کام تم آگے بھیجو گے انہیں اللہ کے ہاں پاؤ گے، اور جو کام تم کرتے رہے ہو بلا شبہ اللہ وہ سب کچھ دیکھ رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ یہاں بھی مسلسل مسلمانوں سے خطاب کرتے ہوئے فرما رہے ہیں کہ یہود کی شرارتوں کی طرف توجہ دینے کی بجائے اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مشغول رہا کرو۔ کس طرح؟ نماز کے ساتھ، زکوٰۃ کے ساتھ، اور ایسے کام کیا کرو جو کہ نیک ہوں، نیک کام آگے بھیجو جن میں آخرت میں اللہ تعالیٰ اس کا اجر دے۔ یقیناً اللہ تعالیٰ کسی کے بھی نیک کاموں کو ضائع نہیں کرتا، اور اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کا ثواب موجود ہے۔ ہمارا آج کا سبق یہیں تک تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں استقامت عطا فرمائے، قرآن کے احکامات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، قرآن کو ہماری عملی زندگی میں ہمیں رائج کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاک اللہ۔ سبحانک اللہم و بحمدک، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔